बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस ख़ान पच्ची है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का साइकेट्रिक और सेक्सुअल कोच हूँ। हमने एक ऐसा टॉपिक शुरू किया हुआ है जो कि बहुत सेंसिटिव है, लेकिन हम उसके ऊपर डिस्कशन जो हैं वो कर रहे हैं। हम अभी जो देखना चाह रहे थे कि लोग जो होमोसेक्सुअल लाइफस्टाइल अडॉप्ट करते हैं तो क्या उनका लाइफस्टाइल उनको कोई नुकसान पहुंचाता है, कोई मसले क्रिएट करता है उस चीज़ के। तो हाँ, जो कुछ भी हो ये एक डिफरेंट चीज़ तो ज़रूर है। हालांकि कभी बतौर साइकाइट्रिस्ट हमारे यहाँ हमें बुक्स दी जाती हैं जहाँ पर हम डायग्नोसिस करते हैं कि इस बंदे को कोई साइकेट्रिक इलनेस है। हमारे अंग्रेज़ों का सिस्टम है ICD-10 और अमेरिकन का सिस्टम है DSM। तो इस वक्त ICD-11 चल रहा है और DSM-5 चल रहा है। इसमें तो होमोसेक्सुअलिटी को भी कोई नॉर्मल चीज़ कहा गया है। लेकिन जब हम पुराने किताबें अपनी उठाते हैं, ICD-5 देखते हैं या DSM-1 देखते हैं, तो वहाँ पर होमोसेक्सुअलिटी को बतौर साइकेट्रिक इलनेस के तौर पर पेश किया जाता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने इसको नॉर्मल कहना शुरू कर दिया कि वो कहते हैं कि जनाब इनको डिस्क्रिमिनेट ना किए जाएं क्योंकि उनकी अकल ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन ठीक है, बातचीत ठीक है, काम सही संभाल लेते हैं, तो आप लोग उसको एक होमोसेक्सुअल होने की वजह से डिस्क्रिमिनेट ना किया जाए। तो इसलिए फिर साइकेट्रिक एसोसिएशन वालों ने भी नॉर्मल कर दिया उनको। फिर उसके बाद साइकोलॉजिकल एसोसिएशन वालों ने भी उसको नॉर्मल करार दे दिया। लेकिन हम देखते हैं कि उनकी लाइफ को अब ये नॉर्मल क्यों कर दिया है। शायद तादाद बहुत ज़्यादा थी, प्रेशर बहुत ज़्यादा था, या एक्सेप्टेंस आ गई उन लोगों में इस चीज़ की। तो लेकिन हम देखते हैं कि उनकी लाइफ नॉर्मल नहीं रहती। पहले तो हम देखें उनको मेडिकल प्रॉब्लम्स क्या क्या आते हैं। देखें मेडिकल प्रॉब्लम में तो जैसे जिसके अंदर डाला जाएगा, अब वो तो 1000 किस्म की बीमारियां उसको लग सकती हैं जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज हैं। गोनोरिया है, एड्स है, सिफिलिस है, जो सब की सब पीछे चली जाएंगी। और पीछे का एरिया है भी बहुत सेंसिटिव, इसमें कट बड़ी जल्दी लगता है। और कट का मतलब है कि वहाँ से खून निकलेगा और दूसरा बंदा जो अपनी मनी अंदर डालेगा, सीमन अंदर डालेगा, बैक्टीरियाज वाली, वायरसेस वाली, तो वो उसके अंदर जिस्म के अंदर जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये लोग सबसे ज़्यादा शिकार हो सकते हैं जिनसी बीमारियों का, जो जैसे मैंने एड्स है, हेपेटाइटिस है, जैसे मैंने आपको और डिजीज़ का नाम भी बताए हैं। तो वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है और जो करने वाला है वो भी कोई महफूज नहीं है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि मेडिकल साइड पे इनको ये प्रॉब्लम आता है। फिर मेरे पास कई दफ़ा ऐसे आ जाते हैं कि जी जो पेनिट्रेट करते हैं तो दर्द बहुत होती है, ड्राइनेस होती है, उसको लोग वहाँ पर ऑयल वगैरह कम लगाते हैं, वहाँ पर उनको फिशर बन जाते हैं, कट्स लग जाते हैं। जो उनका प्रोस्टेट है वो उनमें सूजन पैदा हो जाती है, दर्दें होती रहती हैं, वहाँ करते मेरे पास कई दफ़ा ये आते हैं। तो उनको फिर बाद में हम मेडिसिन देते हैं ताकि उसकी वो सूजन, इन्फ्लेमेशन और इन्फेक्शन जो है वो उसकी कंट्रोल हो सके। सो ये मेडिकल साइड से तो उनको ये मसले रहते हैं। फिर इनको जो माशरे में जो कबूल नहीं किया जाता या माशरा उनको बाहर कंडेम तो करता ही करता है, उसकी वजह से ये तनहा हो जाते हैं। तो इन लोगों में डिप्रेशन का लेवल बहुत हाई होता है और डिप्रेशन के अलावा और बीमारियां भी, बाइपोलर की और ADHD की, यानी कि वो बहुत ज़्यादा रिपोर्ट होती हैं इन लोगों में कि आम लोगों से ज़्यादा ये चीज़ें इन लोगों में। फिर इवन शिज़ोफ्रेनिया भी खासा इनमें रिपोर्ट होता है। तो ये यानी कि साइकोलॉजिकली भी ये फिट नहीं रहते और हर वक्त घबराए हुए, बेचैन, शर्मिंदा, और ये सारी चीज़ें जब होती हैं तो लामाला वो इन पे इफेक्ट आता है। सो जो भी इनकी लाइफ है वो उस तरह नॉर्मल तो एनी हाउ नहीं होती।
اب انگریزوں نے اس کو کور کرنے کی بڑی کوشش کی ہے، جیسے وہ کہتے ہیں جی کانڈوم پہن کے کرو، کانڈوم فری کر دیتے ہیں، کانڈوم دیتے ہیں ان کو کہ یار تم نے اندر تو ڈلوانا ہے لیکن بندے دوسرے کو کانڈوم پہن لے. پھر اس طرح وہ اکیلے رہتے ہیں تو انہوں نے گے میرجز کا سسٹم سٹارٹ کر دیا ہے. یعنی کہ انہوں نے کسی نہ کسی کے سے اس کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ یہ چونکہ اتنا کچھ کرنا پڑ رہا ہے یہ نارمیلٹی سے ہٹ کے ہے، تو معاشرے میں بھی ان کی وجہ سے اڈکشن کا لیول ان لوگوں میں بڑا ہائی ہوتا ہے. پھر اس کی وجہ سے آپ کو پتا ہے جہاں اڈکشن ہوگی وہاں پر کرائم کا لیول بھی اس کا ہائی ہو جائے گا. سو یہ چیزیں معاشرے میں چل رہی ہیں جہاں پر یہ ہوموسیکشولٹی آپ کو زیادہ ملے گی اور یہ بڑھتی جائے گی. سو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی ان کو اپنے آپ کو اس سے دور رکھنا چاہیے. اور اسی طرح جو سائیکولوجیکل جو ہیں وہ تو میں نے آپ کو بہت سارے بتا دیے ہیں کہ ان لوگوں میں ہر قسم کی سائیکولوجیکل اور سائیکیٹرک النس پیدا ہونے کا چانس جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے. تو ان کو ہمیں ان لوگوں کو کیسے اب کنورٹ کرنا ہے انٹو دا نارمل، یہ ایک بہت مشکل کام ہے. ہماری جو سیکس کی آرگنائزیشنز ہیں انہوں نے تو ہم پہ پابندی لگا دی ہے کہ آپ اس کا ٹریٹمنٹ کر ہی نہیں سکتے، اگر کریں گے تو آپ کا لائسنس منسوخ کر دیا جائے گا. یعنی کہ اس حد تک سختی ہے. حالانکہ میں نے کوشش کی کچھ میڈیسن کچھ مائنڈ تھراپیز وغیرہ میں نے بنائی، لیکن پھر میں نے اس کو پریزنٹ نہیں کیا. میں نے اپنے بڑوں سے کچھ جو تھے ورڈ سیکچوئل ان سے بات چیت کی. انہوں نے کہا جی نہیں تم بہتر ہے کہ تم آ بیل مجھے مار والا کام نہ کرو اور ان کو اوپن نہ کرو. تو اینی ہاؤ جو اسی لیے جو باقی کا ٹریٹمنٹ ہے جیسے ایس ٹی ڈیز کا سیکچولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہیں اس کا ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے، ڈپریشن یہ وہ انزائٹی ان کا ٹریٹمنٹ تو ہم کرتے رہتے ہیں. لیکن سیکس چینج اورینٹیشن کو چینج کرنا کہ ہومو سیکچول سے اس کو ہیٹرو سیکچول بنانا، گے سے نارمل کرنا، بہرحال اس پہ ہم جو ہے وہ کام جو ہے وہ اس لیے ہم نے روک دیا. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہومو سیکچولیٹی کے مختلف آسپیکٹس میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کیے ہیں. آپ لوگوں کا کام ہے کہ آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں، اور اگر اس کے کوئی مسائل ہیں اس سلسلے میں آپ کے کسی عزیز میں یا ادھر ادھر میں، تو آپ اس کو کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں، کیا پاسبل نتائج پیدا ہو سکتے ہیں اس کی وجہ سے. تو انشاءاللہ آپ کو یہ اس ویڈیو کا آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.